बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि भारत तो अभी F-35 जंगी तैयारे मिलने का सिर्फ ऐलान हुआ है और उन्होंने कहा जी कि हम रास्ता हमवार करें। तो भारत जो है वो उन्होंने नाच नाच कर जो है वो स्टेज तोड़ दिए हैं। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान अमली तौर पर पहले J-35 जो स्टेल्थ फाइटर जेट है वो हासिल कर रहा है, जो कि अगले महीने पाकिस्तान को मिलने वाले हैं। जबकि इसके साथ ही पाकिस्तान जो है वो हासिल करने जा रहा है 6th जनरेशन जंगी तैयारे। इस खबर ने नाज़रीन भारत के अंदर इस वक्त सफ़े मातम बिछा दी है कि पाकिस्तान आखिर करने क्या जा रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानिब जो सऊदी अरब है उन्होंने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को बड़ा धचका दिया है कि हमें अमरीकी हथियारों की कोई ज़रूरत नहीं है, अब हम आपसे हथियार नहीं खरीदेंगे। आखिर सऊदी अरब क्या करने जा रहा है, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जो अमेरिका का दौरा किया, वहां पर हथियारों की बड़ी डील की, यहां तक कि अपना फ्यूचर जो है वो अपने खित्ते के ममालिक के साथ दांव पे लगा दिया और ब्रिक्स से इसको आउट करने के हवाले से हतमी फैसला कर लिया गया है। हालांकि ब्रिक्स में जो है वो भारत बहुत अच्छा आगे निकल सकता था, लेकिन बहरहाल गुलामी गुलामी होती है और जब आप कोई इस तरह का फैसला कर लेते हैं तो वो अपने लिए नहीं बल्कि अपनी जो नस्लें हैं उनके लिए ये आपके फैसले जो लीडर्स के वो मैटर करते हैं, वो उन्हें कहां से कहां ले जाएंगे। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान के चाइना के साथ चूंकि स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात भी हैं, पाकिस्तान का बड़ा ही ट्रस्टवर्थी अलाई है पाकिस्तान चाइना का। टेक्नोलॉजी के मैदान में, फिर दिफाई टेक्नोलॉजी के मैदान में कोई ऐसी चीज नहीं होती जो कि चाइना पाकिस्तान के साथ शेयर ना करे। अब नाज़रीन हो ये रहा है कि हालिया कुछ अरसे के दौरान जब पाकिस्तान के JF-17 थंडर ब्लॉक 3 पूरी दुनिया के अंदर धूम मचा रहे हैं, अब हुआ ये है नाज़रीन के पाकिस्तान जो है वो 5th जनरेशन J-35A जंगी तैयारे हासिल कर रहा है और ये तो पाकिस्तानी एयरफोर्स का हिस्सा 2026 में बाकायदा तौर पे पाकिस्तानी फ्लीट का हिस्सा बन जाएगा। लेकिन अभी इनिशियली जो है वो ये 23 मार्च की परेड के अंदर भी ये पार्टिसिपेट करेगा और पाकिस्तानी पायलट्स इसको उड़ाएंगे। तो ये भारत के लिए पहले ही डरावना ख्वाब था कि पाकिस्तान F-35 के मद्दे मुकाबल J-35 हासिल कर रहा है। अब मोदी ने दाव खेल दिया बड़ा और उसने कहा जी कि हम जो है वो पाकिस्तान से एक कदम आगे हमने जाना है और हम तो रियल स्टेल्थ टेक्नोलॉजी हासिल करने जा रहे हैं। तो उसके बाद नाज़रीन आज दूसरी बड़ी फ्लाइट जो है दूसरी मर्तबा जो F-36 जंगी तैयारे उसकी परवाज भरी है चाइना ने। ये है चाइना का स्टेल्थ फाइटर जेट और नाज़रीन ये स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से भी आगे 3 इंजन पर मुश्तमिल दुनिया का वाहिद पहला तैयारा है जो 3 इंजन पर मुश्तमिल है फाइटर जेट। और इसमें जो मिसाइल्स हैं वो कमाल की इसकी कैपेबिलिटी है नाज़रीन। ये जो वाइट एम्पर के नाम से तैयारा इंट्रोड्यूस करवाया चाइना ने, दूसरी परवाज जो है कामयाब परवाज आज हुई है इसकी। इसमें नाज़रीन ये है कि ये सुपरसोनिक स्पीड से ना सिर्फ फिजा के अंदर बल्कि नाज़रीन ये जो खला के अंदर भी अपनी इसी सुपरसोनिक स्पीड यहाँ पे जो ग्रेविटी फोर्स बहुत कम होती है वहां पर भी ये सुपरसोनिक स्पीड से मूव कर सकेगा। यानी आप यूं कह लीजिए कि स्पेस के अंदर भी पूरी ताकत के साथ ये उड़ने की सलाहियत रखता है और हर तरह के हथियार जो है वो इसमें ऑपरेट हो सकेंगे। तो ये नाज़रीन अमेरिका के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ है। अब चाइना ने जो पहले पाकिस्तान को J-35 जंगी तैयारा दिया है, ये नाज़रीन पाकिस्तान का वाहिद मुल्क है पाकिस्तान दुनिया का जिसको चाइना ने ये स्टेल्थ फाइटर जेट दिया है। और J-10C भी पाकिस्तान को देने वाला पहला ही मुल्क था। उसके बाद दूसरे मुल्क को ये अभी जो है वो मिस्र को दिया पाकिस्तान, ये इसने चाइना ने। तो अब नाज़रीन बाकायदा तौर पे ये चमगोइयाँ शुरू हो चुकी है कि पाकिस्तान जो है वो ये इनका जो जदीद तरीन तैयारा है ये हासिल करने जा रहा है। नाज़रीन ने ये जो J-36 है ये बड़ी गैर मामूली सलाहियतों का हामिल तैयारा और पाकिस्तान इसको हासिल करने जा रहा है। जब इनके पास स्टेल्थ फाइटर जेट पहुंचेंगे भारत के पास जिसके कि अभी इम्कान नहीं नजर आते
کیونکہ ابھی تک امریکہ کسی وقت بھی کوئی ہرڈل کھڑی کر سکتا ہے یہ اسٹیلتھ فائٹر جیٹ جو ہے ان کو دینے کے حوالے سے. تو اگر دے گا تو وہ لو گریڈ جو J-35 کا جو ورژن ہوگا وہ ان کو دیا جائے گا. تو اب یہ پاکستان کے لیے بڑی خبر ہے کہ پاکستانیوں نے جو پاکستانی آفیشلز ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس حوالے سے کام شروع کر دیا ہے کہ پاکستان جو 6 جنریشن جنگی طیارہ ہے وہ پاکستانی ایئر فورس کا حصہ بنائے گا. اور ناظرین شاید یہ 2028-29 تک جو ہے وہ پاکستانی ایئر فورس میں شامل بھی ہو جائے. تو یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے اور بھارت میں صف ماتم بچ گئی کہ پاکستان آخر کیا کرے گا. جو خاص طور پہ فضائی طاقت ہے پاکستان کی ناظرین وہ بہت غیر معمولی حد تک الحمدللہ بڑھتی جا رہی ہے اور دشمن کے ہاں صف ماتم بچھی ہوئی ہے. جو اربوں ڈالر خرچ کرتا ہے پاکستان وہ تھوڑے سے خرچے میں بڑی کامیابی حاصل کر لیتا ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ امریکہ کے پاس ابھی جو ہے وہ 6 جنریشن یہ خاص طور پہ جو جدید ترین جنگی طیارہ وہ موجود نہیں ہے. تو پاکستان اگر اس کو آپریٹ کر رہا ہوگا تو آپ سوچئے کہ کیا دشمنوں کے سینے پہ مونگ ڈلے جائیں گے. تو یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ. اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں وہ ہے سعودی عرب کے حوالے سے. ناظرین سعودی عرب کے جو اس وقت ولیعہد شہزادہ محمد بن سلمان اس نے کچھ ٹائم پہلے جب ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا جی کہ میرے وزٹ کی جو قیمت ہے وہ ہے 500 ارب ڈالر یعنی 500 ارب ڈالر کا اسلحہ خریدو تو ہم جو ہے وہ وزٹ کریں گے سعودی عرب کا. تو اب جو ہے وہ محمد بن سلمان نے کہا کہ ہم 600 ارب ڈالر کی بات کرتے ہیں. تو اب ناظرین انہوں نے ڈیفائن کیا, انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم آپ سے مزید اسلحہ نہیں خریدیں گے, امریکن اسلحے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. ناظرین یہ بہت بڑا جھٹکا ہے. امریکہ یہ سمجھ رہا تھا کہ ہم سے عرب ممالک جو ہے وہ ہتھیار خریدتے جائیں گے, خطے کے اندر جنگیں لگتی جائیں گی. اب چونکہ سعودی عرب کے ایران کے ساتھ بھی تعلقات اچھے ہیں, ترکی کے ساتھ بھی تعلقات اچھے ہیں اور اس کے بعد دیگر جو عرب ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی ان کے تعلقات بہتر ہیں. اب اس تمام سیناریو کے اندر جو سعودی عرب ہے اگر وہ اتنے بڑے لیول پہ ہتھیار اکٹھے کرتا ہے وہ کس کے لیے کرے گا؟ کیونکہ جن ممالک سے ان کو خطرات بتا کے آج تک اسلحہ بیچا جاتا رہا وہ تو اس سے دوستی کے لیے آہت بڑھا رہے. تو ناظرین جن ممالک کے امریکہ کی جانب سے خطرات بتا کر سعودی عرب کو آج تک اسلحہ اور گولہ بارود بیچا گیا ہے وہ اس کے ساتھ دوستی کی بات کر رہے ہیں, وہ ان کے ساتھ اچھے تعلقات کی بات کر رہے ہیں, تو پھر سعودی عرب اتنے بڑے پیمانے پہ اسلحہ کیوں خریدے گا؟ تو ناظرین آج جو ہے وہ بڑا دھچکا دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو محمد بن سلمان نے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم امریکہ کا اسلحہ نہیں خریدیں گے, ہمیں امریکی اسلحے کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے جو ان سے وارشپس جو ہیں وہ, اس کے بعد میزائلز اور اس کے بعد آرمڈ گاڑیاں, یہ ہم نے ترکی سے 6 ارب ڈالر کی خرید لی ہیں. تو ناظرین یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہے. اگر مسلم ممالک اسی طرح سے جیسے پاکستان ہے, اس کے بعد ترکی ہے, سعودی عرب ہے, یہ بڑے ممالک جن کے پاس یعنی پاکستان کے پاس ٹیکنالوجی ہے, پاکستان اکیڈمی ملک ہے, یہ سب سے بڑا پاکستان کے پاس موجود ہے. پاکستان کے پاس میزائل ٹیکنالوجی ایسی ہے کہ وہ دنیا کے بہت کم ممالک کے پاس موجود ہے. تو اس طرح کی چیزیں اس میں پاکستان ہے, ترکی ہے, ایران ہے, سعودی عرب ہے, یہ ممالک اگر مل کر ناظرین اس میں متحدہ عرب امارات ہے, یہ تمام ممالک مل کر اگر جدید ٹیکنالوجی جو ہے وہ بنانا شروع کر دے, چائنا ان کے ساتھ ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے, اس کے بعد رشیا ہے, تو ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا کی جو سپر پاور ہے وہ یہ مسلم کنٹریز بن سکتے ہیں اگر یہ اپنے وسائل کا استعمال کریں. تو اب جو ہے یہ ایک بڑا خوش آئند ہے کہ محمد بن سلمان نے کہا جی کہ ہم یہ فیصلہ کر رہے ہیں جی کہ ہم نے اسلحہ نہیں خریدنا بلکہ ہم نے جو 600 ارب ڈالر کی بات کی ہے وہ سرمایہ کاری کی بات کی. اگر یہی جن شعبوں میں امریکہ کے ساتھ یہ تعاون کر رہے ہیں 600 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کا, اگر یہ مختلف پروجیکٹس کے اندر مسلم ممالک جیسے ترکی ہے, پاکستان ہے, ایران ہے, ان کے ساتھ کام شروع کر دیتے تو ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہیلتھ ٹیکنالوجی, اس کے بعد جو دیگر جوہری پاور پلانٹس ہیں, دیگر اکوپمنٹس اس کے ساتھ کام شروع کر دیں تو ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم ممالک جو ہیں وہ ناقابل تسخیر بن سکتے ہیں اگر یہ اس طرح کے اقدامات اٹھائیں. تو یہ اس وقت بہرحال تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.